अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम जी हसन रज़ा और तुसी वेदे पे यूट्यूब चैनल हसन भाई व्लॉग। अज है जी 17 सफ़र और असी पैदल वाक मशी जी स्टार्ट की थी और नजफ तो लैके करबला तक तकरीबन 80 किलोमीटर बनता। ये असी स्टार्ट किया और ये असी कंप्लीट किया 3 दिन दे विच। तुहानू मैं इन्फॉर्मेशन देनी है, छोटे जे बच्चे वेख लो पानी सारो कर रहा। इन्फॉर्मेशन मैं तुहानू ये देनी आई कि तकरीबन 6 तो 7 करोड़ आवाम वाक कर दी नजफ तो करबला और 6 तो 7 करोड़ आवाम दे फूड, रिहाइश, कपड़े धोवन को लैके जितनी भी ज़रूरियात है ज़िंदगी हैं वो बिल्कुल फ्री होंगी। कोई 1 रुपये ही नहीं किसी का लगता। तुस अगर व्लॉग चेक करे सो कि हर किस्म का फूड तुहानू मिलसी, फ्रूट हर किस्म का जो तुसा दिल चाहे वो तुहानू मिलसी, मशरूबात दुनिया की हर किस्म की मिलसी। तो यह वेख लो बच्चे जिद कर रहे हैं कि तुम प्लीज़ साढ़े कोल खाना खा के जाओ, तो साढ़े कोल पानी पी के जाओ। अज के व्लॉग के वॉइस ओवर करने की ज़रूरत नहीं है, तुस खुद ऑब्जर्व करो और तुस खुद चेक करो कि कैसा माहौल है। और गर्मी है लेकिन इतनी गर्मी नहीं है कि मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के इश्क के विच ये सन महसूस हो। बिल्कुल अच्छा माहौल और बिल्कुल बेहतरीन माहौल है। चेक करो लोग खाना सर्व कर रहे हैं। مقطوع الشهور قطعت الشفين. طيب يا زاير عاد روحي اهلا وسهلا والبين يا زاير. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا مرحبا بالزوار. هلا بالزوار. هلا بيهم. هلا تفضل يا شاعر، تفضل يا شاعر، تفضل يا شاعر. اشكي الحال بالمرسى
دختر میاد ظاهر شیعه میاد و میخوان ایشالله مبغي الزوار منزل قريب مبغي الزوار حليب بالبرمة هاك حليب ¿Qué es eso, Maguichón?
बड़ा ही फैल है। برد قلبك يا شاعر، برد قلبك يا شاعر. صوب المندل يا حسين حق العشرة صويتك وين الدكتور سمر المال تكتب وجهي منك برا والبدر اموت حسين كلمة نظرة يلا عليه ظاهرین محترم جهت اتمام بنای حسینی هذا عبود خلينا الصورة هذا والله خلينا الصورة ابوك قال لا تنام طيب
Ora, detto. اومدم قلبمو کربلا کنی منو پیر غلام روزا کنی نکنه دست منو رها کنی آه حسین یا عبدالله حسین یا عبدالله حسین یا تفضلوا جوا. مع دار عشا يا دار احمد الله على ودك عشا روكو ورانا محور تعال صورنا لا تعال فراولة محور هذا بالعافيه وراها قوطه بالكذا تمشي تراها स्पीकर डठा वो बड़ा आता है आप हसनैन कितने
بقاء تعال صباح. ما شاء الله ما شاء الله علي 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 هم بحر وناس من يجون هم بحر وناس من يجون لا من نهاية ولا من بداية لا من نهاية ولا حس قائد عامل يجينا حس قائد عامل يجينا وكان رايح لو بدرايه وكان رايح لو وللثواب شافك ضريح سمت غاية